अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आसिफ इकबाल और मेरे साथ हैं प्रोफेसर डॉक्टर शुएब शाह साहब फ्रॉम यूएसए। साइकोलॉजिस्ट हैं, साइकोथेरेपिस्ट हैं। सर, आप एक साइकोथेरेपिस्ट हैं और नेशन की जो साइकी है उसको आप बेहतर तरीके से समझते हैं। हमारे यहाँ पॉलिटिक्स पर्सनालिटीज जो हैं वो भी मैनिपुलेट कर रही हैं और वो अपने लीडर के साथ सिंसियर नहीं हैं। तो इस सिलसिले में सर आप क्या कहना चाहें? वालेकुम सलाम मेरे दोस्त। ये जो आज आपने सवाल उठाया ये वो सिंपल नहीं, इट इज़ वेरी पेचीदा और बड़ी सेंसिटिव है। ये नेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से एक बड़ा दुख देने वाली बात है कि जब मैं इसका एनालिसिस करूंगा तो देखें, मुझे एज ए स्टूडेंट ऑफ साइकोलॉजी मुझे ह्यूमन नेचर को सामने रखना होता है। मैं कोई ज़ाती उसमें ऐड नहीं कर सकता, मेरी वो अफिलिएशन नहीं होती। लेकिन ये है कि जब वो फैक्ट्स दिए जाएं तो आप लोग भी उसी लॉजिकली आंख से देखें, कंप्रीहेंड करें कि यार ये हो क्या रहा है। हमारा मुल्क जिसमें अल्लाह ताला ने हर चीज़ दी, एक बड़े अरसे के बाद आपके पास एक टैलेंटेड, वेल एजुकेटेड, उसका मीन ऑनेस्ट मैन और डिसिप्लिन, और इन एडिशन टू इसमें एक इंसाइट है, यानी कि फोरसाइट, इनसाइट, and he knows human nature. Sometimes मैं बड़ा हैरान होता हूँ, he is not psychologist but he talks like this way. चाहिए तो ये था कि कौम को इसको खुशी मनाना चाहिए था कि बड़ी एक 70 साल के बाद एक डिफरेंट इंसान आया है जो कि बिल्कुल सिस्टम कोई डिफरेंट है, ना उनको जदाद का खौफ, ना वो उसको औलाद का, ना उसने किसी की नेपोटिशन करनी है। ही इज अ स्ट्रेट मैन, ऑनेस्ट पर्सन। वो इलादा बात है कि उसको जिन हालात में आया उसके पास मेजॉरिटी नहीं थी और वो आदमी अपनी मर्जी का नहीं लेकर आया, क्योंकि ही हैज़ टू मिशन, जब मिशन हो ना जी, कुर्बानी देनी पड़ती है। तो ही इज़ टेकन अ टफ, आई में से, चैलेंज। अब सवाल ये पैदा होता है, ये जो मौजूदा आपके हालात हैं, जिस किस्म की वहाँ पोलिटिकल मैनिपुलेशन हो रही है, जिस तरीके से लोगों को यूज़ किया जा रहा है, मुझे उसमें जो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ होती है वो मुझे ये होता है कि आपका जो जुडिशियल सिस्टम है वो, यानी कि किसी के, मैं पर्सनल बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जब मैं एक लॉन्ग लेन ऑफ फेवरेटिज्म और छोटी छोटी बातें और पूरा मुल्क का वो हिला जला देते हैं, यानी कि मुल्क में ना स्टेबिलिटी आनी है, ना वो काम कर सके, वो इन्हीं से लड़ता लड़ता 5 साल पूरे कर ले। तो दिस इज नॉट द कॉल्ड द पॉलिटिकल सिस्टम। अब आइए कि इसमें हो क्या रहा है। एक आदमी मेजॉरिटी में है, जो कुछ भी अल्लाह ताला ने उसको दी, जो भी उसके हालात हैं या जिस तरीके से उसने चलाया, अब दे शुड एक्सेप्ट द रियलिटी। मैं ये देख रहा हूँ, देखें, एक चीज़ ज़हन में रखें, वी आर ह्यूमन बीइंग, हम हज़रत आदम की औलाद हैं, हमारे अंदर टेम्पटेशन है, ये बाई नेचर है। कुरान शरीफ में इसका जिक्र है, नफ्स अम्मारा, नफ्स लवामा, ये मावरे हो, ये जो 13वां पारा जहाँ शुरू होता है, यूसुफ का जिक्र है, उसमें भी जिक्र है। ये ज़हन में रख लें कि कोई कहे जी मैं बड़ा ऑनेस्ट हूँ, मैंने एजुकेशन किया, मेरा ये तजर्बा है, मैं कहूँगा ही इज़ ह्यूमन बीइंग। तो सवाल ये होता है कि क्या कोर्ट को तो नहीं कहना चाहिए, जैसे ये जो बैठे हैं टॉप पोजीशन पर, कि उनको नज़र नहीं आता कि 2 और 2 4 होते हैं। Why they make it 4:15, 3:45 के चक्कर में कौम को उलझाया हुआ है। And they help, indirect help, not direct, indirect help to certain factors in the country, जो कि ruin करता चला जा रहा है। मिसाल के तौर पर देखें, यहाँ जाकर साई हुई कि एक आदमी जिसको कन्विक्टेड मुजरिम है, उसको किस तरीके से, किस अंदाज से कोर्ट ने कि मर जाएगा, ये होगा, उसको बाहर निकाला। दूसरा बात ये है कि जो भी कोई इसमें आकर फंसता है मुजरिम, उसको बेहतरीन तरीका कार है, बेल ली, बेल हुई, समझते हैं कि अब हम आज़ाद हैं, कोई हमारे पर लागू नहीं। भाई कोई कानून होना चाहिए कि मुजरिम को इजाज़त नहीं देनी चाहिए कि वो जाकर लोगों को अपने पैसे से प्रोपेगेंडा करके मुल्क की फ़ज़ा ख़राब करें। तो अब ये देखिए कि शुरू कहाँ से होता है। शुरू यहाँ से होता है कि जी एक खातून को इंसानी हमदर्दी पर जी बेल दे दी गई। बेल का मसला है कि मुजरिम है, तो मुजरिम को किस तरह आप इजाज़त देते हैं कि खड़ा होकर हर एक की माँ बहन एक कर दे, कोई जो होता है शाइस्ता। यहाँ पे मैं आपसे सवाल ये उठाना चाहूँगा कि गरीब के ऊपर तो इस तरह की कोई रिलैक्सेशन उसको नहीं दी जाती है। गरीब का अगर बाप भी मर जाए या माँ भी मर जाए तो उसको उसके जनाजे में शिरकत नहीं करने दी जाती, उसको मुल्क से बाहर नहीं भेजा जाता, उसको बेल हो तो वो
کچھ ہی عرصے میں دوبارہ کیس شروع ہو جاتا ہے اور اس کو سزا دی جاتی ہے. بہت سے ایسے خواتین کی اگر آپ بات کریں تو بہت سی خواتین ایسی ہیں جو 20-25 سال سے وہ جیل میں ہیں اور ان کے فیصلے نہیں ہوئے ہیں, تو ان کے ساتھ کسی قسم کا انصاف نہیں ہے. تو یہاں پر تو جو غریب ہیں ان کے لیے تو کوئی انصاف نہیں ہے, ان کے لیے کوئی ریلیکسیشن نہیں ہے. تو یہ عمرہ کے لیے ہی اس طرح کیوں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم سوری یہ ذرا یہاں سے کٹنا پڑنا آپ کو. ہاں جی, بات یہ ہے میرے دوست کہ قابل غور یہ ہے کہ کیا یہ لوگ جو ان پاور ہیں کیا یہ مغلیہ سلطنت کے مالک ہیں یا یہاں کوئی ان کی سلطنت ہے کہ وہ جیسے ان سے سلطنت چھن گئی. اب جو بھی, اب میں ذرا گہری بات کر رہا ہوں, یہ ذرا آپ کو سمجھنی پڑے گی ایز اے ہیومن بینگ. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حدیبیہ کا بالکل کیس بالکل کمپلیٹ تھا اور اتنی لمبی چوڑی بات نہیں ہونی تھی. کیا وجہ ہوئی کہ ٹائم بار اس کو کر دیا. یعنی کہ مقصد یہ ہے کہ ایک جج کے اپنے موڈ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کسی کو زبر اوپر کر دے زیر نیچے کر دے, اور اس کا امپیکٹ کیا ہوتا ہے پورے نظام کے اوپر پڑ رہا ہے. میں ذرا اس بات کو کمپلیٹ کر لوں. پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیے گا کہ اگر آپ نے اس کو بیل دے دیا تو اس کی کنڈیشنز ہوتی ہیں, مجرم ہوتا ہے. اب جو بھی باہر آ رہا ہے, اور ایک سب سے بہترین طریقہ ہے کار, واللہ کیا دنیا کی عجیب عدالت ہے, جس کو بھی ذرا تکلیف ہوتی بیمار سیدھا ہاسپٹل کے بعد بھیج. یہ ایک ایسا ٹرینڈ ہے اس ملک کے اندر کہ لوگ ایسا یہ ہمارے پولیٹکس پرسنالٹیز کے پاس ایک ایسا نسخہ کیمیا ہے کہ یہ استعمال کرتا ہے اور وہ اس نسخے سے بھرپور فائدہ اٹھاتا ہے. سر یو آر 100% رائٹ. میں ذرا اس کا فردر آپ کو ذرا بتاؤں کہ آپ یہ بڑے حیران ہو جائیں گے اس چیز کو مد نظر رکھ کر کہ یہ جو طریقہ کار ہے نا, یہ بیماری کا, یہ ایسا بہترین ہے. یعنی کہ کوئی ایسا شخص ہے, میں ہیومن بینگ, میں نے بھی ایک دن مر جانا ہے. ان کی عمریں دیکھیں جس طریقے سے چل رہے ہوتے ہیں, جس طریقے سے نکلتے ہیں, اب سانس نکلا کہ نکلا, کورٹ کہہ رہی جی نہیں یوں کریں گے 24 گھنٹے میں یہ مر جائے گا اور اس کا سارا عمر کا آپ کے اوپر بوجھ پڑ جائے گا. دوسری طرف وہ دوسرا ایسا انٹرنیشنل کھلاڑی ہے, اللہ اکبر, یعنی کہ وہ بلیک کے ٹکٹیں کر کے پورا ملک ہی بلیک کر کے رکھ دیا. یعنی کہ حیران کن باتیں ہیں. اور پھر بڑا مسکراتا ہے کہ میرے دیکھو جی میں پیسے کے طور پر ایک چلتی حکومت کا بیڑا غرق کر سکتا ہوں. وہ اس کو سمجھا جاتا ہے کہ اس کے پاس کوئی نسخہ کیمیا ہے جس سے کہ وہ ہر چیز خرید سکتا ہے, ہر چیز کر سکتا ہے اور اس کو کوئی روک نہیں سکتا. اب سوال یہاں پیدا ہوتا ہے کیا یہ کورٹس جو ہیں آپ کی سپریم کورٹ, ہائی کورٹس, اور یہ کورٹس ہیں جو مختلف قسم جگہ پر ججز کام کر رہے ہیں, کیا وہ سوئے ہوئے ہیں یا ان کو اللہ تعالیٰ نے عقل نہیں دی یا ان کو بصیرت نہیں دی یا وہ کیا نشے میں ہیں, ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ سارا کچھ ہو رہا ہے. یعنی کہ حیران کن باتیں. یہ دیکھیں, میں کسی شخص پر بات نہیں کر رہا. ایک شخص ہے, اس کا موڈ میں آیا تو اس نے اتوار کے دن بھی کسی کو وہ بلا کے نہ تو بیل دے دینی ہے, باہر کرنا ہے آدمی کو. باہر کرنے کے بعد تو آزاد ہے, جو مرضی پیسے لگا, جو مرضی ہے توڑ پھوڑ کر اپنے پرانے سے. اب یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. اس میں ریزن جو ہے نقطہ قابل غور, ذرا انڈرسٹینڈ کیجیے. یہ کون شخص ہے جو ان پوزیشن پر آتے ہیں, ان کی بیک گراؤنڈ کیا ہے, ان کا خاندان کیا ہے, وہ کن سٹیپس میں سے پڑھ کے اوپر آئے, کن کن لوگوں نے اس کی پروموشنیں کی, کن کے دور میں ان کی پروموشنیں ہوئیں, ان پروموشنوں کے بعد وہ کس کس طریقے سے ان کو کیا کیا تمغہ جات اور کیا کیا ان کو مراد دی گئیں. تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ 70 سالہ وہ لوگ ہیں جو پنپ کر آئے. اب یہ دیکھیں, ایک آدمی ہے, میں آپ کو روٹی کھلاتا ہوں تو آپ پر بھی ہر کوئی یار ڈاکٹر صاحب نے روٹی کھائی سے پانی تسم پلا دیں. دس از واٹ اٹ از. اٹ از سائیکولوجیکل امپیکٹ آن ہیومن بینگ. انسان کا جو یہ ذہن ہوتا ہے نا, اس کے اندر وہ ایک ٹرینڈ ہوتا ہے, ایک سافٹ کارنر ہوتا ہے. یہ سافٹ کارنر, ابھی ایک منٹ سنیے, یہ سافٹ کارنر آپ دیکھیں گے جب کبھی بھی پنجاب کا مسئلہ آئے گا تو پنجاب کی کورٹیں واللہ اس کو یہ دیکھ لیں کہ انہوں نے اینک لگائی ہوئی ہوتی ہے, وہ ساڈے محسن انہوں نے سر رہ, انہوں نے
हमें खिलाया, हमने उनको खिलाया और हम खाते पीते हम यहाँ तक पहुँच गए। तो कहने का मतलब ये है कि मेरे कहने का मतलब ये है कि मैं कोई वलीउल्लाह तो नहीं हूँ, एक आम आदमी भी जो है वो भी समझ सकता है कि ये धुआं कहाँ से उठता है। नंबर 1, व्हाट इज द लॉ। नंबर 2, लॉ को इम्प्लीमेंट करने वाले कौन हैं, और क्रिमिनल कौन होता है, प्रोसिक्यूटर कौन होता है, और जज जो उसका डिसीजन करने वाला कौन होता है, और उसकी पर्सनैलिटी क्या होती है। मेरा जोर उसकी पर्सनैलिटी की, उसकी मेंटल हेल्थ और उसके जो ट्रेट्स हैं उसको ज़हन में रखना है, क्योंकि बेसिकली ही इज़ अ ह्यूमन बीइंग। तो पहली बात तो ये है कि आप एक ही, इट इज़ कॉल्ड अ परसेप्शन प्रॉब्लम, कि जो जज है उसके वो परसीव कैसे कर रहा है, वो किस नुक्ता निगाह से चीज़ों को देख रहा है और उसको मानी दे रहा है। इट इज़ वेरी गहरी चीज़ होता है ह्यूमन नेचर की मेंटल फंक्शनिंग में, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो डिस्कशन हो रही है तो वो किस चीज़ से मरूब हो रहा है, कि वो बेचारा एक कमज़ोर वकील है, उसकी पर्सनैलिटी क्या है, एक बार का बड़ा प्रोफेशनल, बड़े पैसे लेने वाला, तकड़ा, और फ्यूचर में जज बनने वाला है, उसकी वो हेयरिंग को क्या मानी देगा। नंबर 2, डेटा जो आएगा तो उसने कानून को किस तरह इंटरप्रेट करना है, इंटरप्रिटेशन की जो है ना पावर उसके हाथ में है, अदरवाइज ही इज नथिंग। क्योंकि अगर वो इंटरप्रिटेशन जो है वो ऑनेस्टली करता है 2 और 2 4 होगा। अगर उसमें एक जबर जेर ऊपर नीचे करेगा तो वो इनजस्टिस होगी। बज़ाहिर देखने में ये लोग मामूली ये चीज़ें हैं, लेकिन इन द लॉन्ग रन इट काउंट्स अ ग्रेट। जिससे मैंने अभी आपको हुदैबिया केस का आपको जिक्र किया कि टाइम बार हो गया, एक बना बनाया केस वो तमाम ख़त्म हो गया, उनके सर से बोझ ही, जो थे करप्ट लोग, उनसे बोझ ही निकल गया, वो आज़ाद फिर रहे हैं। फिर उसके बाद है कि इतनी लंबी इसको देना, इसको केस को लंबा करना, डिले जस्टिस जो होता है, डिनाइल ऑफ जस्टिस कहलाया जाता है। इसी तरीके से वो जो देखते हैं तो ये देखते हैं कि मैंने वो पॉइंट लेने हैं जो एक मिस्टर फ्रांस फलाने पीपल्स पार्टी का जो हेड है, तो ये रहा है वो जी बड़ा ऑथेंटिकेटेड है। कहने का मतलब ये है कि दे आर ह्यूमन बीइंग, और इन द डे ऑफ जजमेंट उनसे पूछा जाएगा, मैं अभी सूरत आपको बताऊंगा, आप हैरान हो जाएंगे इनको कैसा पकड़ा जाएगा। वहाँ कोई छुड़ाने वाला नहीं होगा, वहाँ कुछ यार दोस्त नहीं होगा, वहाँ कोई पैसे देने लेने वाला नहीं होगा, एंड दे हैव टू फेस द थिंग। दे विल कम अलोन, दे विल फेस द थिंग अलोन, एंड नोबॉडी विल हेल्प देम। ये तमाम जो यहाँ की चीज़ें रह जाएंगी यहीं पर। ज़रा आगे की तरफ चलिए ना, इसको ज़रा इस्लामी नुक्ता निगाह से देखें। अब फिर जिस वक्त हुआ है कि अल्लाह ताला कहता है कि मैं जितनी अहम जस्टिस की कुर्सी पर बैठा हूँ उतनी ज़बरदस्त आपकी पूछ गुछ होगी। काजी का क्या मकाम होता है, तो जस्टिस इज लाइक का काजी। नॉल इसमें जो आप चीज़ें देखें, ये कौन से हैं जज, ये कहाँ से आए हैं, इनकी बैकग्राउंड कौन सी है, इनको किस ग्रुप के साथ हैं, बार के कौन से लोग इनके साथ है, पार्टी, ये तमाम चीज़ों को ज़हन में रखिए। और ये कभी ना भूलिए कि ये 70 साला एक क्या उसका नाम है, बोया हुआ दरख्त है जिसने के फल देना है। तो आप ये तवक्को इनसे रखें कि ये एग्जैक्टली सही करेंगे, ये कैसे हो सकता है। अब ये देखें रिसेंट केस आपका, ये जो डस्का का था, या तो सोए 3 बजे उनके ओ अल्लाह अकबर इस्लाम जाग उठा वही, और फिर ऐसा डिसीजन दिया जो आज तक किसी ने नहीं दिया कि जो असल प्रॉब्लम उसको हल करो, नहीं जी सब खत्म। ऑन द अदर हैंड वही जनाब उनका दिमाग सोया हुआ है कि सबको पता भी है ये सारा कोई गड़बड़ हो रही है, सब कुछ हो रहा है और एक सिस्टम से हो रहा है और वो उन लोगों की फेवरेटिज्म हो रही है। तो ये जस्टिस इसको तो नहीं कहते। अब इस जस्टिस सिस्टम को 70 साल पुराना जो करप्शन पर, जिसकी बेस यही है कि एक वकील से भी उन्होंने जब ये लेनी होते हैं ना अपॉइंटमेंट्स या अगली, वो भी पैसे देकर आगे बढ़ाया जाता है, क्योंकि जितना केस लंबा होगा वैल्यू ख़त्म होगी, विटनेसेस ख़त्म हो जाएंगे इतनी देर तक हो। फिर उसी तरह उज़ैर बलोच की तरह और एक में वो जी बरी, दे आर ह्यूमन बीइंग बट दे आर डूइंग ऑन द डे ऑफ जस्टिस नोबॉडी इज गोइंग टू सी देम। मैं हमसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि सूरह मायदा में पढ़ें और सूरह अल-अनाम में पढ़ें, किताबें खोल। लेकिन सर मेरा अब आपसे सवाल ये है कि मदीना की रियासत लॉन्च हो चुकी है सर, 2.5 साल हो गए मदीना की रियासत को लॉन्च हुए, तो मदीना की रियासत में तो ऐसा नहीं था
सर मदीना की रियासत जो है वो एक बंदे ने नहीं लगानी, वो हर एक अंदर का ईमान के अंदर मदीना की रियासत लगनी है। इन जजों के दिमाग में मैं ये अर्ज करूंगा हाथ जोड़कर, मैं इतना को बड़ा आदमी नहीं हूँ, कुरान शरीफ को खोल कर पढ़ें, इसके मतलब क्या जिक्र है। यार वो ये नहीं समझते, ये जो दो बहुत बड़े आपने शिकरे खड़े किए हुए हैं जिन्होंने तहस नहस किया हुआ मुल्क का, मुझे बड़ा दुख होता है। जरा बातें समझने की हैं। 18 अमेंडमेंट, एक स्टेट के अंदर एक और स्टेट है, वो यानी कि वो सिंध वाला ये समझता है इक्वल टू द मरकज, यानी कि एक इस किस्म के कानून बने हुए हैं, कोई देखने वाला नहीं। जब पैसे लेने होता है तो मरकज पर चाह तोड़ते हैं, और जब कोई इन्होंने एग्रीमेंट करना होता है इंडिपेंडेंटली दूसरे मुल्कों से कर लेते हैं। हु विल पे द गवर्नमेंट ऑफ स्टेट ऑफ पाकिस्तान। यार समझिए कुछ चीज़ों को कि ये बड़ी गहरी चालें हैं। ये वही चाल है जो बांग्लादेश वाली थी 18 अमेंडमेंट। जरा अकल से सोचिए ना, यही तरीके होते हैं बाइफर्केशन करने के। फिर इसके बाद आगे आइए, ये जो आप बातें जो मुझसे अब कर रहे हैं, मुझे बताइए कि ये लोग नहीं समझते, इसको जरदारी को नहीं पता कि उम्र के किस हिस्से पर है, किसी वक्त भी वो LBW होगा। लेकिन आदमी की घुट्टी में जो एक चीज़ पड़ी हुई है ना, उसे कहते हैं जो इसे कहें बॉर्डर लाइन पर्सनैलिटी, वो उसको कोई इसका हिस्सा ही नहीं है। कोई मरे कोई जिए, मुल्क टुकड़े होते हैं, जो कुछ हो वो तो ये है। अब जिन लोगों को ले आए हैं, किसको नहीं पता कि यूसुफ गिलानी क्या चीज़ है। इनकी चीज़ ये है कि आम आवाम क्यों सोई हुई है कि उनके अकल बिल्कुल मरहूब हो गई है, और जो उसके फॉलोअर हैं मुझे समझ नहीं आती वो कौन सी मिट्टी के बने हुए हैं। या के लूना या तफक्करूना, वो फिक्र करो, देखो ये पूछा जाएगा वहाँ। इन लोगों ने आके हेल्प नहीं करनी। मुझे बता, इतना जो इन्होंने पैसा इकट्ठा किया, रात को इनको LBW हो जाते हैं, वो पैसा कहाँ जाएगा? इन लोगों का खाया हुआ है ना। खुदा का गजब, खौफ खुदा करो, मौत आपके सर के ऊपर है। तो मलकन मौत नहीं तो नहीं पूछना जी जरदारी साहब, हम आपको डिले कर देंगे क्योंकि आप बड़े टेक्टफुल आदमी। और नवाज शरीफ साहब तो बड़ा पैसा बनाया, थोड़ा जैसा आदमी दे देना फरिश्ते। सर ये मेरा लास्ट क्वेश्चन आपसे ये है कि आप फ्यूचर क्या देखते हैं? आप देखिए क्या सजेस्ट करते हैं? हाँ, फ्यूचर के अंदर 2-4 चीजें हैं। जब तक ये जजेस हैं, इनके ऊपर बड़ी जिम्मेवारी है। अगर ये नहीं करेंगे तो मैं आपको बता दूं, ये ज्यादा डेंजरस है सिस्टम बजाय मार्शल्ला के। मार्शल्ला वाले फिर भी मुल्क को बुला रहे हैं, ये तो मुल्क के टुकड़े करके, बाइफर्केशन करके, लड़ाइयाँ करके, दो यानी कि राइट और रॉन्ग को आपस में लड़ा रहे हैं, और रॉन्ग के पीछे खड़े हैं जी क्योंकि यार बेचारे हैं। और ये बेचारी जो लड़की है या बेचारा लड़का जो है, कल के छोकरे हुए बढ़ के मारे हो, एक और शख्स खुदा का उन पर यानी कि पकड़ होगी कि ए आलम इस्लाम। हेलो, यस सर, आपका पिक्चर। हाँ, ए आलम इस्लाम, तू मैं उन्हें पहले मौलाना साहब कहते, मैं कहता हूँ यू आर अ मुल्ला। यानी कि छोटी सी चीज़ों पर अल्लाह ताला ने कहा मुफ्सद का क्या अंजाम होगा, किस तरह पकड़ा जाएगा। तो मेरे कौम यहूद भी ये इस तरह करते थे कि आयात लेकर उसको इंटरप्रेट करते थे। तो यार काबिल गौर चीज़ है। मेरे जैसे एक थर्ड आदमी जिसको टके गिने इल्म आता, कुरान शरीफ को खोले। अब आइए फ्यूचर के मतलब। देखिए फ्यूचर में 3-4 चीज़ें बड़ी प्रॉब्लम होंगी। देखिए, ही इज़ अ मैन ऑफ कैरेक्टर एंड ही इज़ अ मैन ऑफ सर्टन सिस्टम। तो उसमें जो काबिल गौर चीज़ है ना, वो ये है मेरे दोस्त कि दो चीज़ें उसमें ख़ास तौर पर आएंगी कि उसमें 2 चीज़ें आएंगी। नंबर 1, ही शुड बी स्ट्रेट फॉरवर्ड। एक चीज़ में रख लें, इमरान खान की तरक्की का राज यह है कि उसमें फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। एक इंटेलिजेंट आदमी होता है फ्लेक्सिबल, वो मौका माहौल देख कर चले। अगर तमाम तरफ ही उसको लुटेरे मिल रहे हैं तो वो टेक्टफुली उनसे डील करे। वो हर चीज़ स्ट्रेट फॉरवर्ड कर देता है, ही इज़ टू ऑनेस्ट, ओपन एवरीथिंग। और ये चालाक आदमी होते हैं, उन्हीं चीज़ों लेकर वो प्लानिंग करते हैं। नंबर 2, ही शुड बी pay more attention to the needs of the daily people, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने लोगों से इंटैक्ट करे, और ज़्यादा से ज़्यादा आवाम के साथ इंटैक्ट करके उसको जो है ना चीज़ें बेसिकली उनको रिजॉल्व करे। नंबर 3, वो ये ज़हन में ज़रूर रखे कि मैं जिन लोगों के साथ डील कर रहा हूँ वो कभी चेंज नहीं होंगे, लिहाजा उसको अपने इर्द गिर्द ऐसे लोग चुनने चाहिए कि जो कि उस 2 दिनों बाद उसका नाम जो है ना वो मिसयूज़ ना हो चुका हो।
تیسری بات یہ ہے کہ جب تک قانون کی پابندی نہیں ہوگی اس ملک میں کچھ نہیں ہوگا. لہٰذا آپ کی جوڈیشری سے پہلے آپ کو اپنی پولیس کے علاوہ لا اینڈ آرڈر وہ اس کے اوپر زیادہ زور دینا چاہیے. یہ جو وٹنسز چلی جاتی ہیں اور وہ کیسز کھولے مکمل کرے اور اس کو تکمیل کر کے پھر دوسرا کیس کھولے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہے. اس کے ساتھ وقت بڑے کافی ہارڈ ہوگا, لیکن کیپ ان مائنڈ ویئر دیر از اے ول دیر از اے وے. میں اس کے لیے آخر میں فقط ایک چیز آپ کو کہوں گا کہ آپ یہ ذہن میں رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک شخص کو اس دنیا میں پیدا کیا ہے. اس کی ماں نے جو پیدا کیا وہ کیا مقصد تھا. تو پڑھے لکھے لوگ اس کے ساتھ اگر ہو گئے تو انشاءاللہ یہ سلسلہ آہستہ آہستہ تکمیل تک جا پہنچے گا. تو باتیں تو بہت سی ہیں جو میں کرنا چاہتا تھا, لیکن ٹائم کی قلت ہے. تو میں صرف یہ آپ سے کہوں گا کہ سورہ مائدہ, سورہ الانعام پڑھیں اور دیکھیں کہ عورت چاہے مرد ہو, جب وہ چوری کرتے تو اس کے ہاتھ کاٹ دیے جاتے ہیں. اس میں تفریق نہیں ہے کہ مرد ہے یا عورت ہے. یہ عورت کا جو مقام ہے یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کے ناطے وہ عظیم عورتیں تھیں. وہ اس طرح برملا باہر نکل کر نعرے اور یہ غلط الفاظ نہیں استعمال کرتی تھیں. تو میری امید ہے قوم باشعور ہے تو انہیں حقائق نظر آ رہے ہیں. تو ایک حقدار انسان جو آنیسٹ آدمی اس کی بیکنگ کریں. تو سر پولیٹکس کے جو حالات ہیں اور پاکستان کی صورتحال کے اعتبار سے اس کا کیا فیوچر دیکھتے ہیں, اور فردر آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں کہ پاکستان کو کس صورتحال پہ لانا چاہیے؟ دیکھیے میں نے اس سے پہلے رفلی انالیسس دیا ہے, لیکن اصل میں تو یہ بڑا ٹائم کنزیومنگ ہے. ہر پوائنٹ پر آپ 10-15 منٹ بات کر سکتے ہیں. میں اس کو 3 آسپیکٹ سے دیکھوں گا. پہلی بات تو یہ ہم مسلمان ہیں تو کم از کم یار یہ جو ہمارے لوگ اوتھ لیتے ہیں اتنی بڑی سیٹوں پر بیٹھتے ہیں تو انہیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اکاؤنٹیبلٹی کے متعلق قرآن شریف میں کیا ذکر ہے, کہ وہ کس طریقے سے ذکر کیا گیا ہے کہ ہر ایک شخص کس طریقے سے آئے گا آن دا ڈے آف ججمنٹ. کوئی ساتھ نہیں ہوگا اور جو ٹائم آف ڈیتھ ہے وہ مقرر ہے. دوسرا ان سے کم از کم یہ خوف خدا رکھیں کہ یہ جو جدید کرونا ہوا ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے ایک لیش ہے انسان ہیومن بینگ پر کہ یار عقل کھولو, میں کسی کو کال کر سکتا ہوں. تیسری بات یہ ہے کہ کوئی آج تک کوئی یہ لے کر نہیں گیا, یہ جو بڑے بڑے اکٹھے کر رہے ہیں کوئی کچھ نہیں ملے گا. تو میں ایک تو یہ آپ سے عرض کروں گا ان کو ہر ایک کو, ہم میں سے ہر ایک کو قرآن شریف پڑھے. میں خاص طور پر یہ چند ایک سورہ انعام کی جو ہیں آج میں سے 29 سے 32 ان کو پڑھیں کہ کس طریقے سے قیامت کے روز اکٹھا کیا جائے گا. ان سے کچھ ہوگی, ہر چیز, کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا, جسم کے عذاب بولیں گے اور ان کو ہر ایک چیز جو بھی ہے ریکارڈ کی ہوئی, یہاں پر وٹنس ریکارڈ کی ہوتی ہیں تو اللہ کی وٹنس پرماننٹ ہو رہی ہیں on the day of judgment. تو خوف خدا ضرور رکھیں. نمبر 2, یہ اولاد کسی کے ساتھ نہیں جائے گی, یہ یہیں پر ہے. خدا نے کہا کہ اولاد آپ کے لیے فتنہ ہے تو ان کی خاطر آپ یہ ظلم اپنے اوپر نہ کریں. جو تیسری بات ہے, ہمارے اندر اویئرنیس کی سخت ضرورت ہے. عام آدمی قانون کو یہ سمجھتا ہے جنہوں نے کالا کوٹ پہنا ہوا ہے وہی قانون کے راکھی ہیں اور وہی سب کو کرتے ہیں. نعوذ باللہ میں یہ کہنا چاہیے کہ صرف سارے کالے کوٹ پہننے والے ایسے نہیں, ان میں پریشر گروپ بنے ہوئے ہیں. آپ نے ریسنٹ دیکھا ہے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے اس ملک میں تو کوئی پوچھنے والا نہیں. سوال تو یہ ہے کہ کیا جسٹس وہاں نہیں ہو سکتی جہاں کہ یہی انہی کے باہر کے لوگ ان کو کھڑے ہو کر ان کو برا بھلا کرتے ہیں اور مارتے پیٹتے بھی ہیں. تو یہ کوئی دنیا میں ہر ایک کو پتہ ہے. تیسری بات یہ دیکھیں کہ دنیا میں آپ کا ایک مزاج بنا ہوا ہے کہ یہ کس قسم کی کورٹیں ہیں کہ مجرموں کو کھلا چھوڑ دیتی ہیں, ان کے فیور کرتے ہیں اور ان کو ڈھیل دیتے ہیں. یہ ڈھیل ہی کا نتیجہ ہے کہ انہوں نے بہت ڈیمیج کیا ملک کا. ملک کے اندر نا اسٹیبلٹی نہیں آ سکتی. تو خدا را یہ دیکھیں کہ ملک ہے تو آپ ہیں, جگ گنسائی ہے, آپ کے پڑوسی ممالک آپ کے متعلق کیا سوچتے ہوں گے. چوتھی بات یہ آتی ہے
اگر ایک شخص اسلام کا نام لے ہوا ہے یا وہ کہتا ہے کہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے قول اس کے تحت اس اسٹیٹ کو بنانے کی کوشش کروں گا تو وہ دور تو نہیں آ سکتا. لیکن ان کا کہنا کہ یہ مطلب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو ذہن میں رکھیں, ان چیزوں کو دیکھیں اور اس طریقے سے آگے بڑھیں. باقی رہا جہاں تک اس وقت کی کنڈیشن کا تعلق ہے, اس کے لیے یہ ہے کہ یہ جو پریشر گروپس ہیں ان کو اوپر قانونی سختی کی جائے, اور یہ جو لوگ ملک کو توڑنا چاہتے ہیں, یہ دیکھیں یہ خیر خواہ نہیں ہے, وہ پیسے کی بنا پر ملک کو ٹوٹے کرنا چاہتے ہیں. تو میں یہ عرض کروں گا کہ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کے پاس ایک مومن شخص بھیجا ہے جو ہر وقت تسبیح ہر وقت خدا کو یاد کرتا ہے, کسی سے زیادتی نہیں کرتا, وہ راہ راست پر ہے, تو پڑھے لکھے لوگ اس کے ساتھ چلیں. مہنگائی آتی ہے, قوموں کے لیے ایک قسم کا وہ ہوتا ہے, ٹیسٹنگ ٹائم ہوتا ہے, لیکن مہنگائی کا یہ مطلب نہیں کہ آپس میں توڑ پھوڑ کر کے جو کوئی چلانے والا ہے اس سے بھی آپ دور چلے جائیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں اس کا پھل آپ کے آنے والی نسلوں کو ملے گا. مجھے یہ ڈر رہا ہے کہ اگر یہی چپلش رہی اور یہ پیسے کی وجہ سے یہ لوگ کرتے رہے کہ ملک میں بڑی توڑ پھوڑ ہونے کا اندیشہ ہے. فیوچر میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ آپ کو جو آنیسٹی کے اصول جو ہیں جس کے اوپر کورٹیں ہیں ان کے اوپر ان کو توجہ دینی چاہیے اور تمام قوم کو یکجہت ہو کر چلنا چاہیے. خدا کا حکم ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی ایسا شخص ہے جو کہ آپ کے اپنا اسلام اور اس کے نام لیوا ہے تو اس کے پیچھے چلنا چاہیے. دیکھیں ایک مومن کی شان کس طریقے سے علامہ اقبال نے پیش کی. یہ نہیں ہے کہ بس آپ نام رکھ لیں اور میں جی یہ ہوں میں وہ نہیں. مومن ہر وقت ٹیسٹنگ میں ہے. وہ یہ نہیں ہے کہ آپ جی آپ گھر میں سو جائیں, وہ اکیلا تو ملک کو نہیں ٹھیک کر سکتے. اپنی آن پیدا کریں, شان پیدا کریں. یہ قرآن شریف میں ہے. یہ دیکھیں ان لوگ اس کے پیچھے کھڑے ہو جائیں. یہ ایسا چلے جائیں گے سب لوگ. منی کہاں تک آپ کے ساتھ چلے گی, کتنے دن چلے گی. آپ اپنے اس ملک کو بنائیں. خدا را ایمان سے ہمیں یہاں شرمندگی ہوتی ہے جو یہاں پر یہ کام کر رہے ہیں, سمجھ آئے. بالکل I agree sir. دیکھیے یہ عناصر پیدا کریں, ہر ایک کریں بھائی. وہ صرف اس آپ کے وزیر اعظم کا تو کام نہیں ہے. وہ ادھر جہاں کہیں جاتا ہے لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں. تو آپ کو اپنے جو وزیر اعظم ہے اس کے گٹس نظر نہیں آتے, دنیا کو نظر آتے ہیں. لوگ اس کو ایز اے ماڈل پیش کرتے ہیں. آؤٹ سائڈ آف دا کنٹری دیکھیں, اور اس ملک میں سے پیسے سے وہ ذلیل ہم ہو رہے ہیں کہ صرف نام ہمارے مسلمانوں کے رہ گئے ہیں. یہ کرتوت کیا ہے, یہ بے ایمانی, رشوت خوری. تو میں خدا را آپ سب دوستوں کو میں ریکویسٹ کروں گا, یہ ملک ہے تو ہم ہیں. یہ جو ہے نا تفریقیں ختم کر دیں. خاص طور پر یہ جو آپ نے 18th امینڈمنٹ کر کے, اور یہ دیکھو نا شروع سے ان کا ذہن یہ تھا کہ ڈیوائڈ اینڈ رول, ڈیوائڈ اور رول. پیسے تو بنا میں, یہ دونوں ہی وہ پارٹیاں ہیں جو پیسے بنا کے وہی آپ استعمال ہو رہے ہیں. اور وہ آپ کے ان میں جو آپ کے ایم این ایز ہیں, دوسرے لوگ ہیں, تو آپ آئندہ فیوچر میں کسی کو سلیکٹ کرتے ہوئے آنکھیں کھولیں کہ اس آدمی کا کردار کیا ہے. یہ بکنے والا تو نہیں, پارٹی پر نہ دیں. خدا را آپ ایز اے مسلمان یہ دیکھیں کہ ریپبلک, اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہے, وہ ہے تو آپ ہیں. صرف نام کا سے کام نہیں بنتا. تو اپنے اندر وہ جو کہتے ہیں نا مدینہ کی ریاست, مدینہ ریاست دماغ میں پیدا کریں, باہر نہیں بننی. اللہ سے ڈریں, اللہ سے. اور خدا نے کہا ہے کہ میرے بندو میری طرف جھکو گے میں تمہیں بہت کوئی دوں گا. ورنہ وہی ہوگا جو اس قسم کی قومیں تھیں, ان کو کہتے ہیں ایکسٹریمسٹ, ظالم لوگ, جنہوں نے حق کے خلاف ظلم کیا. تو ان کا اینڈ ریزلٹ سب کے سامنے ہے.
تو پلیز اپنی آقبت کی طرف توجہ دیں. میں آپ کے لیے بھی دعا گو ہوں, آپ میری دعا گو ہوں, سب مل کر اس ملک کو بنائیں. خدا را یہ ملک ہے بڑا سویٹ ہے. میں اس کے نظارے دیکھ دیکھ کر پرکشش چیزیں اس کی جو ہیں اس میں سورسز دیکھ کے میں اتنا پراؤڈ کرتا ہوں کہ یار اس ملک میں ہر چیز اللہ نے دی ہے, لیکن ایمان نہیں دیا, آنیسٹی نہیں دی. اللہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. خدا آپ سب کو. تھینک یو ویری مچ سر, آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. یہ تھے ہمارے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر شعیب شاہد صاحب فرام USA. انشاءاللہ سر کے ساتھ پروگرامز کا سلسلہ جاری و ساری رہے گا. اپنے میزبان آصف اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ نے کر. تھینک